बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी लाहौर से मुख्तलिफ खबरों के साथ। तो कि पाकिस्तान में सहाफत के लिए खबर देना, तज्जिया करना मुश्किल बना दिया गया है पुलसरात अबूर करने का, लेकिन जबर के मौसम में ही काम करने में मुश्किलात आती हैं। लेकिन आपको बताता चलें, जिसे एक साइफर के तहत हुकूमत से अलग किया गया था, तरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को 9 अप्रैल 2022 को, अब उसी इमरान खान के लिए हालात साजगार होते जा रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट से लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक अहम केसों की समाअत जारी है। आईनी माहिरीन के मुताबिक अगर नजरिया जरूरत खाइल नहीं होता, मौलवी तमीजुद्दीन और जस्टिस मुनीर नहीं आते, तो इमरान खान नवंबर में अवाम में होंगे और पूरे मुल्क में इंतखाबी मुहिम चला रहे होंगे। इसी बात पर नून लीग में खौफ तारी हो गया है कि कप्तान जेल में खतरनाक है मुस्लिम लीग नून के लिए। कप्तान 180 से 200 मुकदमात के बावजूद मुस्लिम लीग नून वालों को रात को ख्वाबों में डराता है। अगर ये अवाम में आ गया, और अवाम तो इसमें है ही है, तो अडयाला जेल से निकल के चारों सूबे में जब इमरान खान हर शहर में जलसा करेगा तो लाखों की तादाद में लोग उसके साथ इजहार मोहब्बत करेंगे। और सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को जेल में आने का एक मौका दे दिया, जिस पर नून लीग की सफ़ों में मातम बिछ गया कि 5 अगस्त से गिरफ्तार इमरान खान की एक तस्वीर लोगों ने नहीं देखी, मासवाए एक अडयाला जेल से आते हुए। और इस मौके पर उन्होंने मीडिया से बात कर ली तो मुस्लिम लीग नून के उड़ते हुए जबरदस्ती ऊपर जाते हुए गुब्बारे से हवा निकल जाएगी और तरीके इंसाफ दोबारा जुर्रत और बहादुरी से मुकाबला करेगी। और गिरफ्तारियों का जो सिलसिला पीडीएम ने शुरू किया और निगरान हुकूमत उसे जारी की है, इसकी नाकामी भी मुस्लिम लीग नून के हाथों आ गई। दूसरे तरफ पाकिस्तान की वतन अजीज पर दुश्मन मुल्कों ने दहशत गर्दी के हमले करने शुरू कर दिए हैं। बलोचिस्तान हो या एयरबेस मियाँ वाली, इस पर दहशत गर्दों ने हमला किया तो पाकिस्तान की अफवाज ने, एयर फिजाइया ने बहादुरी और दलेरी से मुकाबला करते हुए उस हमलावरों को पसपा करके दहशत गर्दों को निशाने इबरत बनाया और उन्हें नाकाम किया। और दूसरी तरफ बलूचिस्तान में 14 जवानों ने शहादत दी और मुल्क की एक ज़मीन पर भी इस सिलसिले में हमारी पाक फौज और फिजाइया और नेवी हर खतरनाक हालात से, हर दहशत गर्दी को नाकाम करने की ना सिर्फ हिम्मत जुर्रत रखती है बल्कि कला कमा करने की सलाहियत रखती है। और माजी में अभिनंदन का जहाज गिरा के साबित किया कि पाकिस्तान के अदारे मुल्क की हिफाजत में आज भी एक थे। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज मियाँ वाली एयर बेस पर दहशत गर्दों ने हमला कर दिया और ये तीसरी वारदात थी बड़ी मुल्क का अमन तबाह करने के लिए, जिस पर गुज़श्ता रोज एयर चीफ पाक फिजाइया ने मियाँ वाली पाक फिजाइया के चेयरमैन ज़हीर अहमद बाबर सिंधु ने एयरबेस का दौरा किया और पूरी उधर को जवानों की हिम्मत अफजाई की। उन्होंने कहा कि पाक फिजाइया हो या फौज हो, मुल्क पूरी कौम मुल्क में दहशत गर्दी में निबड़ने की अहलियत सलाहियत रखती है और दुश्मनों को भरपूर जवाब देने की अहलियत रखती है। जब तक पाकिस्तान के अदारे हैं, कुछ दुश्मन मुल्क पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखेगा तो उसकी आंखें निकाल दी जाएगी। कहा जा रहा है कि मौजूदा हमलों में राह के शामिल होने के इब्तदाई तौर पर शवाहिद मिले हैं, जिसे बहुत जल्द दुनिया में दिखाया जाएगा। नाज़रीन, इस मौके पर पाक फिजाइया और ISPR की तरफ से जो मैसेज आया, उन्होंने कहा किसी भी दुश्मन मुल्क को पाकिस्तान का अमन तबाह करने की जुर्रत ना दी है ना दी, और उनका कला कामा करके निस्तो नबूद कर दिया जाएगा। पसरी मियाँ वाली का हमला नाकाम करके पाक फिजाइया ने दुनिया को मैसेज दिया है कि पाकिस्तान
नाकाबिल शिकस्त है अल्लाह के करम और नबी के सदके। दूसरी तरफ नाज़रीन, नून लीग के लिए बुरा वक्त शुरू हो चुका है। हर तरफ उनकी जवाल की खबरें आ रही हैं। कहा जा रहा है कि उन्हें मुल्क भर में इलेक्शन लड़ने के लिए उम्मीदवार नहीं मिल रहे, उन्हें मुश्किलात का सामना है। दूसरी तरफ नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में अडयाला जेल के सुप्रीटेंडेंट को हिदायत की है। अडयाला नैप अमेंडमेंट केस में अडयाला जेल के सुप्रीटेंडेंट को हिदायत की है कि अगर इमरान खां खुद आना चाहते हैं तो उन्हें लाया जाए या वो वकील के जरिए पेश हो। अगर ये अमेंडमेंट फेल हो जाती है तो नाकाम हो जाती है, जो अरबों खरबों करप्शन को लीगल करने के लिए की गई थी, तो पीडीएम की क़यादत का 40 से 50% हिस्सा दोबारा जेलों में जा सकता है। और ये खबर यकीनन मुस्लिम लीग नून के लिए शिकस्त का बायस और शर्मिंदगी का बात है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की जमानत के केस को नंबर लगा दिया है। अगर ये नंबर लग जाता है और जमानत हो जाती है, इमरान खां बाहर आ जाते हैं, तो फिर क्या जो हज़ारों की तादाद में मुल्क भर में तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन किया उसको जारी रखेगा कि अवाम का समुंदर उमड़ आएगा और ये रेत की दीवारें जो अपनी अवामी हमायत खो चुकी है पीडीएम की जमातें, इनका मुकाबला करना इमरान खां का तहरीक इंसाफ का बज़ाहिर नामुमकिन लगता है। दूसरी तरफ नाज़रीन, इमरान नवाज शरीफ ने जो शर्त रखी थी मैं पाकिस्तान में आऊँगा, मरियम नवाज ने जिसका इजहार किया था पहले इमरान खां को गिरफ्तार किया जाए, नाहल किया जाए, इलेक्शन से निकाला जाए, फिर नवाज शरीफ आएंगे। अभी तक इमरान खां पर तोशाखाना, साइफर, नैब समेत 180 से ज़्यादा मुकदमा था। तोशाखाना केस में इमरान खां की जमानत हो गई, लेकिन अभी तक उन्हें नाहल किया हुआ है और उम्मीद है कि इस केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मरकजी अपील की समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। अगर ये अपील पर फैसला जल्द किया जाता है और ताहीरी हरबे हुकूमत की तरफ से, निगरान हुकूमत की तरफ से या मुस्लिम लीग नून के हमायत याफ्ता लोगों की तरफ से नहीं किए जाते, तो ये फैसला इसी नवंबर में सस्पेंड हो सकता है, क्योंकि तोशाखाना केस इतना कमज़ोर है कि इमरान खान ने तमाम पैसे देकर तहफ़ ली और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत ने इससे 1000 गुना ज़्यादा तहफ़ लिए। अब देखना यह है कि अगर इमरान खां का केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होता तो ये सज़ा ख़त्म हो जाएगी और फिर इमरान खां इलेक्शन भी लड़ सकेंगे और टिकट भी जारी कर सकेंगे। गो कि नून लीग ने पूरा लगाया है। याद रखें कि पीडीएम की हुकूमत में इमरान खां पर जज हमायूं दिलावर ने ना उन्हें अपना हक़ दफा दिया, ना गवाह पेश करने के दिए और जल्दबाजी में फैसला किया और रातों रात लंदन भाग गए। और ये फैसला 3 अगस्त में हुआ था और सज़ा इसी सज़ा की मुअत्तली की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत है। अब देखना ये है कि जैसे नवाज शरीफ को मुजरम होने के बावजूद जमानतें मिल गई, तो इमरान खां तो पाकिस्तान में मौजूद है, आवाम का सामना कर रहे हैं, कानून का सामना कर रहे हैं, जेल हस्पताल की बजाय जेल में आराम से अपनी जॉगिंग कर रहे हैं, आवाम का फिक्र कर रहे हैं। तो अगर उन्हें ज़मानत मिल जाती है क्योंकि तोशाखाना कमज़ोर है, तो फिर इमरान खां की रिहाई यकीनी हो जाएगी। अगर मौजूदा निगरान हुकूमत जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का तसलसल है पीपल्स पार्टी के मुताबिक, किसी और केस में गिरफ्तार नहीं करती, कहते हैं कि इमरान खां को जेल में रखना मुश्किल ही नहीं, हुकूमत के लिए नामुमकिन होता जा रहा है, अवामी दबाव बढ़ता जा रहा है। नाज़रीन, इसीलिए कहा जा रहा है कि साइफर केस की सिलसिले में भी इमरान खां की ज़मानत सुप्रीम कोर्ट में लग गया है। उसकी ज़मानत अगर होती है तो फौरी तौर पर उन्हें रिहा करना पड़ेगा, अगले केस में गिरफ्तार नहीं कर सकते। इमरान खां की रिहाई के बाद यकीनन अगर वो पाकिस्तान में जल्द से जुलूस और इंतखाबी मुहिम चलाते हैं तो नवाज शरीफ के लिए मुख्तलिफ शहरों में जाना मुश्किल होगा, क्योंकि लोग 18 महीने की महंगाई, सितमगर महंगाई, बिजली पेट्रोल की कीमत में इजाफा, रोज़मर्रा के जिम्मेदार नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को समझते हैं। ऐसे में नून लीग इलेक्शन से ही सियासी तौर पर शिकस्त खा जाएगी। नाज़रीन, दूसरी तरफ
جیسے ہی سپریم کورٹ نے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کیا، نگران حکومت جو انہوں نے پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن اور تیزی سے کر دیا، ظلم و ستم کی انتہا کر دی۔ 16 مہینے سے جو ظلم و ستم پی ڈی ایم نے جاری کیا، اسے تسلسل اس کا نگران حکومت جاری رکھ رہی ہے۔ لیول پلینگ فیلڈنگ نام چیز کو دفن کر دیا گیا ہے۔ پورے پاکستان میں صرف طریقے انصاف کے یقینی کامیاب امیدواروں کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ ایک دن پہلے اسد محمود قیصر کو گرفتار کیا گیا، جس کا ان کے وکیل کے مطابق، بیرسٹر کے مطابق، اس میں تو وہ پہلے ہی ضمانت کر چکے تھے، انہیں گرفتار کرنا ہی غیر قانونی، غیر آئینی ہے۔ دوسری طرف فواد چودھری کو اس لیے مبینہ طور پر گرفتار کیا گیا کہ وہ استقام پارٹی کے ساتھ نہیں چل رہے تھے، اور ان کے اوپر بھی مقدمہ جو درج کیا گیا سرکاری زمینوں پر قبضے کا۔ ناظرین، میں آپ کو چاہے اوورسیئرز پاکستانی ہیں اور پاکستان کے کسی بھی خطے میں رہتے ہیں، دعویٰ کرتا ہوں جتنا لاہور میں پچھلے 1.5-2 سالوں میں قبضہ گروپ نے اربوں خربوں روپے کمائے ہیں، دنیا میں کسی نے نہیں کمائے، لیکن کسی ایک کے خلاف نہ لاہور پولیس نے مقدمہ درج کیا، نہ اینٹی کرپشن نے کیا، نہ نئے خربت میں آیا، اور ہماری آنکھوں کے سامنے موٹر سائیکل پھرنے والے خربوں کے مالک بن گئے۔ کیوں؟ ان کی ایک خاص لاڈلی جماعت سے تعلق ہے جو ضیاء الحق کی پیداوار ہے۔ کیا ایسے انصاف کرو گے کہ انصاف بھی بے بس ہو گیا تمہارے آگے؟ کوئی شرم، کوئی حیا ہوتی ہے؟ ایک جماعت کو دفن کی جاتے ہو۔ جو صحافی سچ بولتا ہے، چاچا غلام حسین فارغ، ارشد شریف شہید، اور پائپ لائن میں 10 لوگوں کو، صحافیوں کو نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ خدارا یہ نگران حکومت اور پی ڈی ایم شرم کرے، یہ اداروں کو نہ لائیں۔ ادارے ہمارے ہیں پاکستان کے، اسٹیبلشمنٹ ہو، پاک فضائیہ ہو، نیوی ہو، پولیس ہو، ہمارے ہیں، انہیں استعمال نہ کریں۔ اور چند بیوروکریٹوں کو وارننگ دی جا رہی ہے، خدا کے لیے شرم کرو، آئین اور قانون کے مطابق اپنی خدمات انجام کرو۔ کوئی جرم کرتا ہے اسے یقیناً سزا ہونی چاہیے، لیکن اعلی کار نہ بنو۔ ناظرین، فواد چودھری پر دیا گیا، یہ پاکستان میں سب سے زیادہ لاہور میں قبضہ گروپ ہے، اور اس کا ایک خاص جماعت سے تعلق ہے، جس نے سروے کرنا ہے کر لے، اور خربوں روپے کون کیسے بنا، یہ پوری ہسٹری ہے۔ دوسری طرف ناظرین، ہمارے پیارے دوست بھائی اسامہ غازی نے اہم خبر دی ہے، جس سے آنکھیں نم اور جگر چھلنی ہے۔ ان کے مطابق فیصلہ آباد میں، جہاں رانا ثناء اللہ کا شہر ہے، جہاں ماضی میں درجنوں لوگوں کو بے گناہ جعلی مقابلوں میں مبینہ طور پر قتل کر دیا گیا، مارا گیا، درجنوں لوگوں پر، اور ٹی وی پر بھی یہ خبریں آتی رہی۔ رانا ثناء اللہ کے شہر فیصلہ آباد میں جو پولیس ان کی باندھی ہے، مبینہ طور پر باندھی ہے ان کی، انہوں نے پی ٹی آئی کے ایک اسامہ غازی مطابق کارکن کے گھر ریڈ کی، تو وہ ہاتھ نہ آیا اور اس کی بہن کو اٹھا کر لے گئے۔ کون لے کر گیا؟ کیا اب چادر چار دیواری کا تقدس بحال کر کے، جب پاکستان بنا تھا تو لوگ ہجرت کر رہے تھے بھارت سے، اس وقت تو لوگ عورتیں اٹھاتے تھے، یہ تو وطن ہمارا ہے، یہ تو پولیس ہو یا ادارے ہو ہمارے ہیں۔ خدا کے واسطے مسلم لیگ نون کو اور ان کے غلامانہ ذہن کے سرکاری چند افسروں کو روکا جائے۔ اس سے لوگوں میں متنفر پیدا ہو رہی ہے، عوام میں غم و غصہ ہو رہا ہے۔ عوام کو دیواروں کے ساتھ نہ لگاؤ، آپ عوام کو ظلم ستم بند کر دو۔ ادھر الیکشن کا اعلان ہے، ادھر پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن ہے۔ کیا نون لیگ میں کوئی جرائم پیشہ نہیں؟ کوئی پیپلز پارٹی میں نہیں؟ باقی میں نہیں؟ کیا صرف اور صرف یہ ہے؟ یہ انصاف کا قتل کیا جا رہا ہے، اور یقیناً انشاءاللہ تعالی اللہ وہ وقت لائے گا کہ ظلم کرنے والے قانون کے شکنجے میں ہوں گے اور انہیں عبرتناک سزا ملے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ تکبر اور ظالموں کے لیے عبرتناک انجام رکھتا ہے۔ تم بچ نہیں پاؤ گے۔ کہنے نا آپ کسے جئی نہ تے گل کرنو رہی نہ، پلے نہیں تیلا تے کر دی میلا، میلا وزیر اعظم بننے چلے ہیں، ووٹ بینک ہے ہی کوئی نہیں محترم نون لیگ کا۔ کبھی ساگ ڈار آ جاتے ہیں، کبھی کون آ جاتے ہیں، کبھی میڈیا پر یہ سوال کرو، یہ سوال نہ کرو، یہ تزیہ نہ دو۔ دوسری طرف ناظرین، دوسری طرف
پیپلز پارٹی پہلے آصف علی زرداری نے کہا شباز شریف تو اس کے اہل نہیں تھے، میں نے انہیں وزیر اعظم بنایا. لیول پلینگ فیلڈنگ نہیں مل رہی، یہ لاڑ لے انہیں رعایت کی جا رہی ہے. ہم ایسے رزلٹ کو نہیں مانیں گے، ایسے الیکشن کو نہیں مانیں گے. طریقے صاحب بھی کہہ رہی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈنگ نہیں دی جا رہی، صرف ایک جماعت کو نوازنے کے لیے. بیوروکریسی ان کی غلامانہ حد تک ان کی خدمت کر رہی ہے. دوسری طرف آصف علی زرداری کے بعد پی ڈی ایم کے سابقہ اتحادی نے ان کی مسلم لیگ نون کی سیاست پر ایک کیل ٹھوک دیا. انہوں نے اختر مینگل جو پی ڈی ایم کے اتحادی تھے، انہوں نے کہا پی ڈی ایم کی حکومت ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے بنائی گئی تھی. میں نہیں کہہ رہا، اختر مینگل صاحب فرما رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کی حکومت ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی، یعنی کہ اس وقت کے باجوہ صاحب کی مدد سے بنائی گئی تھی. شہباز شریف نے ہمیں لپیٹ کر اسٹیبلشمنٹ کی جیل میں ڈال دیا، اختر مینگل. اور انہوں نے کہا اب نون لیگ ہمیں ہی آنکھیں دکھا رہی ہے. ان کے بارے میں کسی نے ٹھیک کہا تھا. اس میں اچھے لوگ بھی ہیں نون لیگ میں، شہباز شریف کمپیریٹیولی بہتر ہیں، لیکن کہتے ہیں جب ان پر برا وقت آئے تو پاؤں پکڑتے ہیں. یاد رکھیں کہ اسی نون لیگ نے آرمی چیف کو جنرل پرویز مشرف گرفتار کرنے کے لیے پولیس بھیجا تھا. آصم نواز ججوہ ہو یا جہانگیر کرامت، کس کس سے یہ نہیں لڑے، کس کس عدلیہ سے یہ نہیں لڑے. خدارا اب بھی وقت ہے کہ ملک میں ہر محب وطن کے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کو روکا جائے. ایف آئی اے، نیب، پولیس، اینٹی کرپشن کو من پسندیوں میں اور مسلم لیگ سے اختلاف کا نقطہ رکھنے والوں کو خلاف جو زیادتی ظلم، کبھی صحافیوں کو نوکری سے نکالا جا رہا ہے، کبھی ملک چھوڑنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، کبھی انہیں مارنے کی دھمکی دی جا رہی ہے، اس سلسلے کو روکے. ہم اب مزید متحمل نہیں ہو سکتے اس ظلموں سے. دھمکے ظلم رہے اور امن بھی ہو، تم ہی کہو کیا ممکن ہے یہ. ناظرین، میں نے آپ تک حقائق پہنچائے، پورے حقائق نہیں پہنچائے، کیونکہ صحافت پر قدغن پاکستان کے 76 سالہ عروج پر ہے. سچ کہنا جرم اور جھوٹ کہنے کے لیے شارخ پر اٹھا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان میں سچ بولنے والوں کا ساتھ دے، ہر محب وطن کی حفاظت کرے اور ہر ملک دشمن کو نشان عبرت بنائے. اسی میں پاکستان کی ترقی ہے. اگر اس دفعہ شفاف الیکشن نہ کرائے گئے تو یہ انارکی ملک میں مزید عدم استحکام اور معاشی تباہی کے دہانے لے جانے کے ذمہ دار چند ظلم کرنے والے ہوں گے، ادارے نہیں، ان کے چند شخصیات. پاکستان زندہ باد.